अस्सलाम वालेकुम। आज मैं अपने शौहर का पीछा करने पर मजबूर हो गई थी। वो एक सुनसान रास्ते पर जा रहा था और मैं काली चादर में लिपटी मुसलसल उसके पीछे पीछे चल रही थी। जरा सी आहट पर वो पलटकर मुझे देख सकता था, इसलिए मैं बहुत एहतियात कर रही थी। मैंने देखा इस सुनसान रास्ते की दाईं तरफ एक अजीबोगरीब बयाबान जंगल सा था, लेकिन वहां से दूर एक लाइन नजर आ रही थी, जैसे वहां पर कोई घर हो। और फिर सच में ही मैं हैरान रह गई जब मैंने उस वीरान जंगल में उस घर को देखा। मेरा शौहर दबे पांव उस घर में दाखिल हो गया था, लेकिन मेरा कलेजा उछलकर हलक में आ गया। आखिर वो आधी रात को इस घर में क्या लेने गया था? क्या वो मुझसे बेवफाई कर रहा था? मारे गम के मेरी आंखों में आंसू आ गए। फिर जैसे ही मैं उस घर की दीवार के पास खड़ी हुई तो अंदर से मुझे खूबसूरत हंसी की आवाजें आने लगी, जैसे बहुत सी लड़कियां आपस में हंस हंस कर बातें कर रही हों। मैंने जैसे ही दरवाजे से अंदर झांक कर देखा तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए। अंदर दिल दहलाने वाला मंजर था। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे साथ ये होने वाला है। जिसकी परछाई से भी मैं खौफजदा रहती थी, आज वो हकीकत बनकर मेरे सामने आ गया था। मैं अपना सर दोनों हाथों में थामे जमीन पर गिरती चली गई। मेरा नाम अनीला है। मेरा ताल्लुक एक इंतहाई गरीब खानदान से था। मेरे अब्बू एक मजदूर थे, जबकि अम्मी घर में सिलाई वगैरह कर लेती थी। हम 6 बहन भाई थे। गो के हमारे घर में गुर्बत थी, लेकिन फिर भी रूखी सूखी खाकर अपने घर में खुश रहते। सारे बहन भाइयों में मैं सबसे खूबसूरत थी। मेरा रंग गोरा चिट्टा, जबकि आंखें बड़ी बड़ी काली स्याह। गर्ज के मुझ पे ऐसी कोई कमी न थी जो देखने वालों को मेरी तरफ मुतवज्जे न कर सके। अब्बू का ठेकेदार बहुत अमीर था। एक दिन उसके बेटे की शादी की तकरीब हुई, जिसमें अब्बू ने पूरे खानदान को साथ चलने को कहा। गो के अम्मी वहां जाने पर राजी नहीं थी, क्योंकि वो गैर लोग थे, लेकिन फिर भी सारे बहन भाइयों के इसरार पर हमारा पूरा खानदान उस शादी में पहुंच गया। मैंने नीले रंग का सादा सा सूट पहन रखा था। मुझे ये मालूम न था कि आज मेरी किस्मत का सितारा चमकने वाला है। तभी तो उस शादी में आए हुए एक अमीर खानदान की एक औरत की नजर मुझ पर पड़ गई। दूसरे ही दिन वो मेरा रिश्ता लेने अम्मा अब्बा के पास आ पहुंची। सब लोग हैरान थे कि इतने अमीर घराने से भला मेरा रिश्ता कैसे आ सकता है। इसलिए फिर पड़ोसियों और दूसरे रिश्तेदारों के कहने पर अम्मा अब्बा ने रिश्ते के लिए हाँ कर दी। यूं सिर्फ 6 महीने बाद ही मैं शादी होकर अपने ससुराल आ गई। शादी की पहली रात मैंने अपने शौहर को देखा और मैं उसे देखती रह गई। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा नसीब इतना रोशन है कि मेरी किस्मत में एक हसीन और जमील मर्द का साथ लिखा होगा। गोरी चिट्टी रंगत, बड़ी बड़ी स्याह काली आंखें, वो हर लिहाज से वजाहत से भरपूर एक खूबसूरत नौजवान था। मैं पहली ही नजर में अपने शौहर पर दिल हार बैठी थी। इससे पहले कभी मेरी जिंदगी में कोई मर्द न आया था। लेकिन दूसरी तरफ मैं अपने ससुराल वालों के रवैये पर हैरान थी, क्योंकि सब एक दूसरे से सरगोशियों में बात कर रहे थे। जैसे ही मेरा शौहर मेरे सामने आकर बैठा तो मैंने उसके चेहरे पर उलझन सी देखी थी, जैसे वो इस शादी पर राजी ना हो। मुझे ये देखकर मायूसी हुई कि उसने मुझ पर एक गहरी नज़र भी न डाली थी और खामोशी से मुझे रूनमाई का तोहफा दिया और तबीयत खराब होने का बहाना बनाकर करवट बदलकर सो गया। दूसरे दिन मेरे चेहरे पर मायूसी छाई हुई थी, जो मेरी सास ने पढ़ ली। फिर वो मुझे तसल्ली देते हुए कहने लगी, बेटा दरअसल हामिद की तबीयत ठीक नहीं है, बस इसीलिए बहुत ज्यादा किसी से बात नहीं कर रहा। न जाने वो मुझे क्या समझाने की कोशिश कर रही थी। लेकिन दूसरे दिन उनकी एक रिश्तेदार लड़की की बात पर मेरी आंखें हैरत से फट पड़ी, जब वो कहने लगी, अरे खूबसूरती का क्या अचार डालना है जब मर्द ठीक ही ना हो। एक बीमार आदमी से तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हारी शादी कर दी, यकीनन दौलत के लालच में ही की होगी। वो तनफ्फुर भरी नजरों से मुझे देखते हुए कहने लगी। मैं जमीन में धंसने को तैयार बैठी थी, क्योंकि उसकी बात ने मुझे अंदर तक शर्मिंदा कर दिया था। हाँ, ये बात ठीक थी कि अम्मा अब्बा ने घर के अच्छे हालात होने की वजह से मेरी यहाँ शादी कर दी थी, लेकिन वो लालची नहीं थे और ना ही मैं लालची थी। ये तो मेरी किस्मत में लिखा था कि इस घराने से मेरा रिश्ता आया और झटपट शादी भी हो गई। लेकिन मेरा शौहर बीमार है, ये राज मुझ पर आज खुला था। फिर थोड़े ही दिन बाद मुझ पर कयामत टूट पड़ी, जब मेरे सास ससुर ने सारे भाइयों को अलग अलग घर में शिफ्ट कर दिया। उनका कहना था कि अब हम सबकी जिम्मेदारी से आज़ाद हो गए हैं।
اس لیے اپنی زندگی میں ہی سب کو ان کا حصہ دے دینا بہتر ہے۔ ہمارے حصے میں بھی ایک گھر آیا تھا۔ یوں الگ ہونے کے بعد ایک بے چینی سی محسوس کرنے لگی، کیونکہ میرے شوہر کا رویہ میرے ساتھ بالکل بھی اچھا نہ تھا۔ ضرورت ہوتی تو وہ بات کر لیتے، ورنہ خاموشی سے اپنے بستر میں لیٹے رہتے یا پھر کوئی کتاب پڑھتے رہتے۔ پھر یہ اس وقت کی بات ہے جب میں نے اپنے شوہر کو آدھی رات کو کہیں اٹھ کر جاتے دیکھا۔ میں پوری رات ان کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ واپس نہ آئے۔ خوف اور دہشت سے میری حالت بری ہو رہی تھی۔ ابھی تو میری شادی کو صرف 2 مہینے ہی ہوئے تھے، ایسے میں اس سنسان گھر میں تنہا کیسے رہ سکتی تھی؟ وہ صبح کے قریب واپس آئے تھے، لیکن انتہائی تھکے تھکے سے لگ رہے تھے۔ آتے ہی بستر میں لیٹ کر سو گئے۔ اب میں ان کے اٹھنے کا انتظار کرتی رہی، لیکن وہ شام کو ہی اٹھے۔ جب میں نے ان سے یہ سوال کیا کہ آپ رات کو کہاں چلے گئے تھے، تو انہوں نے غصے سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے، دوبارہ مجھ سے یہ سوال مت کرنا۔ مجھے انہوں نے بری طرح جھڑک کر رکھ دیا تھا۔ میں ان کا غصے بھرا لہجہ دیکھ کر بری طرح خوفزدہ ہو گئی تھی اور آئندہ اپنی زبان بند رکھنے کا سوچنے لگی۔ پھر تو ہر جمعرات کو یہ تماشا ہونے لگا۔ جیسے ہی رات کے 12 بجتے، وہ خاموشی سے بستر چھوڑ کر باہر سے دروازہ بند کر کے نہ جانے کہاں چلے جاتے۔ آخر مجھ سے رہا نہ گیا۔ 1-2 دفعہ تو میں نے برداشت کیا، پھر تیسری دفعہ میں اپنی ساس کے پاس جا پہنچی، جو اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کے ساتھ الگ گھر میں رہ رہی تھی۔ میری ساس ایک اچھی اور مہربان خاتون تھی، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ انہوں نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ اگر ان کا بیٹا بیمار تھا تو وہ شادی ہی نہ کرتی۔ میں نے دبے دبے لہجے میں ان سے اس بات کا ذکر کیا کہ روزانہ آدھی رات کو وہ نہ جانے گھر سے کہاں چلے جاتے ہیں، تو میری ساس کہنے لگی، بس بیٹا، جو باتیں دبی ہیں انہیں دبی ہی رہنے دو، انہیں اچھالنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تمہارا سارا خرچہ ہم اٹھائیں گے، تمہیں کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی۔ بس میرا بیٹا جو کرتا ہے اسے کرنے دو، یہ اس کے دل اور دماغ کا فیصلہ ہے، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اب میں ان سے اصرار کرتی رہ گئی کہ مجھے کچھ تو بتائیں کہ آخر بات کیا ہے، لیکن انہوں نے مجھے کچھ بھی بتا کر نہ دیا۔ کہنے لگی، اگر یہ راز تمہیں پتہ چل گیا تو تم میرے بیٹے کو چھوڑ کر چلی جاؤ گی۔ میں تھک ہار کر واپس آ گئی تھی، شدید بے بسی محسوس کرنے لگی۔ پھر آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے آپ کو دیکھا۔ آخر میرے اندر کیا کمی تھی؟ میں جانتی تھی کہ میں غریب گھرانے کی بدقسمت لڑکی ہوں، لیکن میرا شوہر مجھے چھوڑ کر آخر راتوں کو کس کے پاس جاتا ہے؟ ایک دن میں گھر میں اکیلی تھی، جب ان کی ایک کزن عارفہ مجھ سے ملنے چلی آئی۔ کیسی ہو بھابی؟ وہ مسکراتی ہوئی نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں نے اسے پہچان لیا تھا۔ یہی وہ لڑکی تھی جو اس دن نفرت بھری نظروں سے مجھے دیکھ رہی تھی کہ میں نے لالچ میں آ کر اپنے شوہر سے شادی کی ہے، یہ جاننے کے باوجود کہ وہ ایک بیمار شخص ہے۔ لیکن میں نے اس پر کسی بات کو ظاہر نہ ہونے دیا اور اس سے بڑی خوش اخلاقی سے باتیں کرنے لگی، لیکن جیسے وہ کوئی راز بتانے میرے پاس آئی تھی۔ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہنے لگی، دیکھو بھابی، میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتی ہوں۔ آپ بھی یہ سوچ کر حیران ہوں گی کہ آخر خاندان میں اتنی ساری جوان لڑکیاں ہیں اور حامد کے اندر تو کسی چیز کی کمی بھی نہیں۔ وہ ایک حسین و جمیل مرد ہے، تو پھر اس کی شادی ان کے گھر والوں نے ایک غریب خاندان میں کیوں کی؟ تو اس کے پیچھے بھی ایک بڑی وجہ ہے۔ میرا دل زور زور سے دھک دھک کرنے لگا، تو گویا آج مجھ پر یہ راز افشا ہونے والا تھا کہ اس شادی کے پیچھے کیا وجہ تھی۔ میں غور سے عارفہ کی شکل دیکھے جا رہی تھی۔ پھر وہ سرگوشی میں مجھے کہنے لگی، دراصل یہ شروع سے ہی ٹھیک نہیں ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا جنات کے ساتھ ہے۔ یہ سن کر میں خوف سے تھر تھر کانپنے لگی۔ بے یقینی سے عارفہ کو دیکھتے ہوئے کہنے لگی، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ میری بات سن کر وہ ہنسی، پھر کہنے لگی، ایسا ہی ہے، اس کی حرکتیں شروع سے ہی مشکوک ہیں۔ جب بچپن میں یہ چھوٹا سا تھا تو اکثر پرانے قبرستان یا پھر ایسی جگہوں پر جانا پسند کرتا تھا جہاں پر جنات وغیرہ کا بسیرا ہوتا ہے۔ نہ صرف یہ ان سے بات کرتا تھا، بلکہ کبھی کبھار جنات اس کے سامنے ظاہر بھی ہو جاتے تھے۔ ان کا پورا گھرانہ ہمارے خاندان میں اسی بات کے لیے مشہور ہے۔ ویسے بھی خاندان کا کوئی فرد ان کے گھر آتا جاتا نہیں۔ حامد کی وجہ سے سب بہت پریشان رہتے تھے۔ بڑے بھائی تو چاہتے ہی تھے کہ ہم پہلے ہی اس سے الگ ہو جائیں یا پھر اسے گھر سے نکال دیں،
लेकिन माँ बाप की एक ही रट थी कि जब तक इसकी शादी नहीं होगी हम इसे अलग नहीं करेंगे। यही वजह है कि उसकी जैसे ही शादी हुई फौरन से आपको अलग कर दिया। अब आप ही बताएं, भला कौन लड़की एक ऐसे इंसान के साथ रहेगी जिसकी आशिक लड़कियां नहीं बल्कि जिनजादियां हों। मैं खौफ से रोने लगी थी। फिर बेबसी से आरफा से कहने लगी, अब मैं क्या करूं बहन, तुम ही बताओ। मेरे माँ बाप ने तो मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। फिर आरफा ने मेरे दोनों हाथ थामे और तसल्ली देते हुए कहने लगी, फिक्र मत करो, आपकी ये बहन आपके साथ है। देखो, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने क्या करना है। हामिद पर ये राज जाहिर नहीं होने देना कि आपको उसकी सच्चाई मालूम हो गई है, बल्कि चुपचाप उसकी हरकतों पर नजर रखा करो कि वो कहाँ जाता है, किससे मिलता है। अक्सर आपने उसे किताबें पढ़ते हुए देखा होगा। ऐसा करो कि उसकी सारी किताबें उठाकर कहीं छुपा दो। जब तक वो ऐसी किताबें पढ़ नहीं लेता उसे सुकून नहीं मिलता है। उसके माँ बाप कभी भी आपको ये राज नहीं बताएंगे। मुझे अपनी दोस्त समझे, इसलिए मैं आपको ये हकीकत बता रही हूँ ताकि आप बहुत एहतियात करें। उस वक्त मुझे आरफा के सिवा कोई हमदर्द नजर नहीं आ रहा था। मैं काफी देर तक आंसू बहाती रही। फिर मजेदार सा खाना मैंने आरफा के लिए बनाया क्योंकि वो मेरी गहरी दोस्त बन गई थी। फिर वापसी जाते हुए आरफा मुझे कहने लगी, भाभी मेरे आने का जिक्र हामिद के सामने ना करना, वरना वो आपसे शदीद नाराज हो जाएगा। ये बात हम दोनों के दरमियान रहनी चाहिए। अब मैंने उससे वादा कर लिया था। फिर जैसे ही शाम को हामिद घर आए तो मैं उनसे अजीब सा खौफ महसूस कर रही थी। मैंने उन पर जाहिर नहीं होने दिया कि मैं उनके बारे में सब कुछ जान गई हूँ। लेकिन जैसे ही शाम हुई तो वो अपनी किताबें ढूंढने लगे, लेकिन मैंने आरफा की हिदायत पर वो सारी किताबें छुपा दी थी। वो गुस्से से चीखते हुए कहने लगे, यहाँ पर मेरी सारी किताबें रखी थी, कहाँ गई? मैंने डरते डरते कहा, वो तो मैंने एक कार्टन में डालकर पैक करके रख दी है। उन्होंने इस बात पर मुझे घूर कर देखा, फिर उंगली उठाकर गुस्से से कहने लगे, आइंदा मेरी चीजों को हाथ मत लगाना। अभी और इसी वक्त मुझे वो सारी किताबें चाहिए। उनका गजबनाक रूप देखकर मैं खौफ से दहल कर रह गई। झटपट सारी किताबें निकालकर उन्हें दे दी। अब तो मुझे पूरा यकीन हो गया था, जो भी आरफा मुझे बात बताकर गई थी वो सब सच है। रात हुई तो मैं फूट फूट कर रोने लगी। यकीन नहीं आ रहा था कि मैं एक ऐसे इंसान के साथ रह रही हूँ जो दूसरी मखलूक के साथ राब्ते में है। शायद उन्हीं के कहने पर रात के 12 बजते ही वो उठकर कहीं बाहर चला जाता है। मैं दिल में अपने शौहर से शदीद नफरत महसूस कर रही थी। फिर दूसरे दिन मैं घर पर अकेली थी जब अचानक कमरे से मुझे अजीब सी आवाजें आने लगी, जैसे कोई मेरे कमरे में मौजूद हो। मैं अक्सर ही घर में अकेली रहती थी, इसलिए ये बात जानने के बाद तो मैं और भी ज्यादा डरने लगी थी। जैसे ही दरवाजा खोलकर कमरे में झांका तो वहाँ कोई भी नहीं था, लेकिन सामने जो मंजर था उसने मेरी हालत बुरी कर दी। मेरे सारे जेवरात जो मैंने अलमारी में रखे हुए थे वो बेड पर बिखरे पड़े थे, जबकि अलमारी के दोनों दरवाजे भी खुले पड़े थे। ये सब करने वाला कौन था? मेरा सांस बहुत बोझल हो रहा था। मैंने किसी चीज को भी हाथ न लगाया, बल्कि चुपचाप सहन में बैठकर रोने लगी। दिल चाह रहा था कि अभी और इसी वक्त अपने अम्मा अब्बा के पास चली जाऊं और उन्हें सारी सच्चाई बता दूं। मुझे यूं रोते हुए देखकर हामिद दरवाजे से अंदर आए थे। क्या हुआ तुम्हें, ऐसे क्यों रो रही हो? मैं गुस्से से कहने लगी, अंदर जाकर देखें क्या हालत है कमरे की। ये सब किसने किया है? अंदर जाकर उन्होंने कमरे की हालत देखी, फिर बेतासुर लहजे में कहने लगे, अरे ये सब मैंने ही बाहर चीजें निकाल कर फेंकी थी, क्योंकि मुझे एक कागज नहीं मिल रहा था, वो भी अपनी दुकान का। बस जल्दी जल्दी में मैं ये सब चीजें ऐसे ही छोड़कर चला गया। साफ लग रहा था कि वो मुझे टाल रहे हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई इंसान दरवाजे से अंदर आए और मुझे पता भी न चले? मुझे उनके सफेद झूठ पर नफरत महसूस हुई। फिर उन्होंने सारी चीजें समेट कर रख दी और कहने लगे, ये देखो, इतनी सी बात पर तुम रो रही थी, मैंने सब कुछ समेट दिया है। उनके लहजे में नरमी थी। एक बार फिर मैं अपना दिल धड़कता हुआ महसूस करने लगी। जो भी था, हामिद मेरे शौहर थे और वो वजाहत से भरपूर एक हसीन और जमील मर्द थे, इसीलिए मैं उन्हें अपना दिल दे बैठी थी। बज़ाहिर ऊपर से मैं उनसे नफरत महसूस करती थी, लेकिन मैं जानती थी कि मैं दिल ही दिल में उनसे शदीद मोहब्बत करती हूँ। फिर उस रात बहुत नर्म लहजे में वो मुझसे बातें कर रहे थे। अपने बचपन के मज़ाहिया किस्से हंस हंस कर सुनाते रहे।
कहीं से भी न लग रहा था कि वो एक ऐसे इंसान है जिनका राब्ता जिन्नात के साथ है। लेकिन अगली रात फिर वही तमाशा हुआ, जब आधी रात को वो चुपके से दरवाज़ा खोलकर बाहर चले गए। अब एक बार फिर से मायूसी मेरे वजूद पर छाने लगी। हर जुमेरात की रात 12 बजे उनका यूं बाहर जाना अब मुझे अजीब वहमो गुमान में मुब्तला कर रहा था। दिल चाहता कि उनका पीछा करूं और ये राज जानूं कि आखिर ये किसके पास जाते हैं, लेकिन फिर ये सोचकर पीछे हट जाती कि कहीं उन्होंने मुझे पीछा करते हुए देख लिया और मुझे तलाक दे दी तो मेरा क्या होगा, क्योंकि वो गुस्से के इंतहाई तेज थे। फिर एक रात मैं सोई हुई थी जब मुझे सहन में से किसी लड़की के हंसने की आवाज़ें आने लगी। जैसे ही आंखें खोली तो हैरान रह गई। मेरा शौहर तो बराबर में मौजूद ही नहीं था। कमरे की खिड़की से छुपकर मैंने बाहर सहन का मंजर देखा तो मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। घुटनों तक आते लंबे लंबे बाल, सफ़ेद लिबास पहने वो लड़की थी जो मेरी तरफ पीठ किए मेरे शौहर से हंस हंस कर बातें कर रही थी, जबकि मेरा शौहर उसे मुसलसल इस बात पर इसरार कर रहा था कि वो यहाँ से चली जाए। मैंने आज तक इतनी खूबसूरत हसीनो जमील लड़की नहीं देखी थी। गले में पहने हुए भारी जेवरात और लंबे लंबे बाल लिए वो किसी और ही दुनिया की बासी लग रही थी। आखिर ये पराई लड़की मेरे घर क्या कर रही है? अब मैं बिस्तर पर लेटकर फूट फूट कर रो पड़ी। दिल में बार बार यही ख्याल आया कि मेरा शौहर मेरे साथ बेवफाई कर रहा है। मेरी गैर मौजूदगी में न जाने कौन सी लड़की मेरे शौहर से मिलने आती है और मुझे इस बात की खबर ही नहीं। फिर हमेशा की तरह मैंने इस बात पर भी सब्र कर लिया। मैंने अपने शौहर पर जाहिर ना होने दिया कि मैं रात वाली हकीकत जान चुकी हूँ। सुबह वो खुद भी कुछ परेशान से लग रहे थे। बार बार माथे से पसीना साफ करते, ऐसे लगता जैसे कोई बात है जो उन्हें दिल में तंग कर रही है, लेकिन वो किसी को बता नहीं सकते। एक तरफ तो मुझे उन पर तरस आता तो दूसरी तरफ उनसे दिल ही दिल में नफरत महसूस करती। मैं अपने जज्बात को अभी तक समझ ही ना पा रही थी। लेकिन उस रात मेरे शौहर घर आए तो उनके हाथ में मौजूद खूबसूरत गुलाब के गजरे देखकर मैं हैरान रह गई। उन्होंने मेरे चेहरे की खुशी देख ली तो मुस्कुराते हुए कहने लगे, ये मैं तुम्हारे लिए ही लेकर आया था। मुझे उनसे इतने मोहब्बत भरे रवैये की उम्मीद न थी। यकीन नहीं आ रहा था कि वो भी मुझसे मोहब्बत करने लगे हैं। हालांकि उनका रवैया पहले मेरे साथ कितना रूखा फीका था। फिर उस रात उन्होंने बड़े प्यार से मेरे हाथों में वो गजरे पहनाए थे। फिर पूरी रात हम दोनों एक दूसरे से मोहब्बत भरी बातें करते रहे। लेकिन आधी रात को अचानक मुझे अपने हाथों पर शदीद दबाव महसूस हुआ था। मैंने गनूदगी की कैफियत में आंखें खोलकर देखी। वो एक भयानक शक्ल वाली औरत थी जो मुझे गुस्से से देख रही थी। मैंने इतना तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई जो तुम मैंने बराबर में लेटे हुए अपने शौहर हाथों से नोट बेखबर सोए दूर फेंक दिए थे। मैं बेबसी से उठकर बैठी। मेरे दोनों अचानक ही मेरी नजर फर्श पर पड़ी तो मेरे रोंगटे से खून टपक रहा था। दोनों गजरे बिखरे मारे मेरे हलक से लगता था जैसे किसी ने उन्हें नोच कर फेंका। बस मैं रोते हुए हालांकि मैं खून में लुथड़े हाथों को दहन जा रही थी जब अचानक ही समझ न आई कि ये हकीकत था या सिर्फ एक ख्वाब। उस रात बड़ी मुश्किल से मुझे नींद आई थी। पूरी रात मैं खौफ से डरती रही। लेकिन सुबह नाश्ता बनाने लगी तो अचानक मेरी नज़र अपने हाथों पर पड़ी। उन पर अजीब से निशान बने हुए थे, लाल लाल से, जैसे किसी ने नाखून वगैरह मारे हों। अब मुझे बहुत डर लग रहा था। फिर मैं रोती हुई अपने शौहर के पास गई और उन्हें रात वाले ख्वाब की सारी हकीकत बता दी। वो बेबसी से सर थाम कर बैठे थे। फिर मेरा हाथ थामकर नरमी से कहने लगे, बस चंद दिन की बात है, ये सब चीज़ें बर्दाश्त कर लो, इसके बाद हमारी ज़िंदगी पुरसुकून हो जाएगी। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं भी तुम्हारे साथ ये सब करना छोड़ दूँगा। वो खुद भी शदीद मुस्तरिब लग रहे थे, लेकिन आखिर ये हकीकत मुझे क्यों नहीं बताते? ऐसा राज जो मुझसे छुपा रखा है, अपने दिल का बोझ हल्का कर सकते हैं मुझे ये सब बात बताकर, लेकिन शायद मेरे शौहर मुझे ये सब बताना नहीं चाहते थे। फिर वो नाश्ता करके काम पर चले गए। मैं भी मामूल के मुताबिक कामकाज निपटाने लगी, लेकिन अब इस अकेले घर में रहते हुए मुझे बहुत डर लग रहा था। बार बार दिल में ख्याल आया कि काम ख़त्म करके अपनी सास के पास चली जाती हूँ, क्योंकि उनका साथ होगा तो इतना डर भी ना लगेगा। अभी इस बात पर अमल करती उससे पहले ही अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। दस्तक की आवाज़ सुनकर मैं उछल पड़ी।
کیونکہ اس وقت تو کوئی بھی نہیں آتا تھا، لیکن سامنے جو چہرہ تھا اسے دیکھ کر میری جان میں جان آئی۔ وہ عارفہ تھی جو آج پھر میری اس مشکل گھڑی میں میرے پاس آ گئی تھی۔ اسے دیکھ کر میں بہت خوش ہوئی تھی، لیکن اس نے میرا مایوسی والا چہرہ دیکھ لیا۔ پھر کہنے لگی، میں تو پہلے ہی جانتی تھی کہ تم اس شخص کے ساتھ کبھی خوش رہ ہی نہیں سکتی۔ آخر تم اتنی مجبور کیوں ہو؟ واپس اپنے گھر چلی جاؤ نا۔ وہ شدید ناراض لگ رہی تھی۔ پھر میں اسے سمجھاتے ہوئے کہنے لگی، دیکھو عارفہ، کبھی تو ان کا رویہ میرے ساتھ بہت اچھا ہو جاتا ہے، لیکن پھر جب وہ مجھ سے ہنس کر بات کرتے ہیں، ہمارے درمیان کچھ نہ کچھ ایسا ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے میں ان سے دور ہو جاتی ہوں۔ عارفہ کی آنکھوں میں حامد کے لیے شدید ترین نفرت ہوتی تھی۔ پھر وہ اس بات پر اصرار کرنے لگی کہ تم کبھی ایسے شخص کے ساتھ خوش رہ ہی نہیں سکتی جس کے تعلقات کسی دوسری مخلوق سے ہوں۔ تم نے خود اسے راتوں کو اٹھ اٹھ کر گھر سے باہر جاتے ہوئے دیکھا ہے، پھر کس بنا پر تم اس کے ساتھ رہ رہی ہو؟ دیکھو، خاندان والے اس سے کلام کرنا بھی پسند نہیں کرتے، کیونکہ سب اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ کیسا انسان ہے، اس لیے تم بھی یہ گھر چھوڑ کر چلی جاؤ۔ یہ زندگی میں تنہا اور اکیلا رہے گا تب ہی اسے عقل آئے گی۔ اب میں اس کی بات سن کر خاموش ہو گئی۔ دل چاہ رہا تھا کہ اسے سب بتا دوں کہ میرے ساتھ کل رات کیا کیا خوفناک واقعات پیش آئے تھے، اور ابھی تک میرے ہاتھوں پر اسی خواب کی سچائی کے نشان موجود ہیں، لیکن پھر میں اسے کچھ بتا ہی نہ سکی۔ تھوڑی دیر وہ بیٹھی اور پھر پورے گھر پر ایک عجیب سی نظر ڈال کر شام ہونے سے پہلے پہلے چلی گئی تھی۔ اب ایک بار پھر سے میں گھر میں اکیلی تھی، لیکن اچانک ہی یاد آیا کہ آج تو جمعرات کی رات ہے، تو کیا آج پھر میرا شوہر وہیں پر جائے گا؟ اب میں نے ایک فیصلہ لینے کا سوچ لیا تھا۔ آج رات میں اپنے شوہر کا پیچھا کرنے والی تھی، بھلے مجھے جو بھی نقصان ہو، میرا گھر برباد ہو جائے، لیکن اب مزید میں برداشت نہیں کروں گی۔ کچھ عارفہ کی باتوں کا اثر تھا تو کچھ میں اپنی زندگی سے تنگ آ گئی تھی، اسی لیے میں نے اپنا دل مضبوط کر لیا تھا۔ جیسے ہی رات کو حامد گھر آئے تو میں نے معمول کے مطابق انہیں کھانا وغیرہ دیا اور خاموشی سے اپنے بستر پر لیٹ گئی۔ میں انہیں سوتا ہوا ظاہر کر رہی تھی، لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ آج رات میں سونے والی نہیں تھی۔ میں اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ پھر سے اٹھ کر اسی جگہ پر جانے والے ہیں جہاں پر جمعرات کی رات 12 بجے جاتے ہیں۔ آخر راتوں کو بلانے والا کون ہے جن کے پاس یہ پابندی سے جاتے ہیں؟ پھر میں نے دیکھا جیسے ہی رات کے 12 بجے انہوں نے مجھ پر ایک گہری نظر ڈالی، جیسے یہ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہوں کہ میں سوئی ہوئی ہوں یا جاگ رہی ہوں، اور پھر دروازہ کھول کر باہر چلے گئے۔ اب میں بھی تیزی سے اٹھی اور میں نے اپنی کالی چادر اچھی طرح اوڑھ لی۔ اب میں چپ چاپ ان کا پیچھا کرتی جا رہی تھی۔ راستہ بہت کٹھن اور دشوار تھا۔ خوفناک سناٹے میں جانوروں کے خوفناک بولنے کی آوازیں میرا دل دہلائے جا رہی تھی، لیکن پھر بھی ہمت کر کے میں حامد کا پیچھا کرتے کرتے کہاں سے کہاں پہنچ گئی۔ تو کیا یہ اتنی دور آتے تھے، وہ بھی ہر رات؟ میں حیرت سے دیکھنے لگی۔ وہاں بیچ میں کانٹے دار جھاڑیاں اور لمبے چوڑے درخت بھی پھیلے ہوئے تھے۔ ان سے راستہ بنانا بھی کوئی آسان کام نہیں تھا۔ میں حامد سے قدرے فاصلے پر تھی تاکہ انہیں میری موجودگی کی خبر نہ ہو۔ میں ہر راز جان لینا چاہتی تھی کہ آخر مجھ پر آج کیا راز افشا ہونے والا ہے۔ پھر دور سے ایک گھر میں جلتی ہوئی لالٹین نظر آنے لگی۔ وہ اس گھر میں اندر چلے گئے تھے۔ آس پاس تو کوئی بستی بھی نہ تھی، پھر اس خالی گھر میں وہ کیا لینے گئے تھے؟ کیا یہاں پر کوئی ان کا انتظار کر رہی تھی؟ یقیناً یہ وہی لڑکی ہوگی جو اس رات میں میرے گھر کے صحن میں موجود تھی۔ اندر سے زور زور سے ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ پھر جیسے ہی میں نے گھر میں جھانک کر دیکھا تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ ایک کمرے میں 3 لڑکیاں بیٹھی تھیں۔ تینوں نے سفید رنگ کا لباس پہن رکھا تھا۔ خوف کے مارے میری حالت بری ہو گئی یہ دیکھ کر کہ تینوں کی شکل ایک جیسی تھی۔ لمبے لمبے بال، سفید لباس پہنے، وہ میرے شوہر کو ایسے گھیر کر بیٹھی تھی جیسے میرے شوہر پر پورا حق رکھتی ہوں۔ یہ تینوں لڑکیاں کون ہیں اور میرے شوہر کے ساتھ آدھی رات کو کیا کر رہی ہیں؟ یہ سوچ کر میں مرنے کے قابل ہو گئی تھی۔ میری آنکھوں سے زاروں قطار آنسو بہنے لگے۔ اچانک ہی ایک سفید لباس والی لڑکی نے پلٹ کر مجھے دیکھا تھا، پھر اشارے سے حامد کو کچھ کہنے لگے۔ حامد نے جو ہی مجھے مڑ کر دیکھا تو حیرت کے مارے ان کے سر پر آسمان گر پڑا۔ انہیں یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں ان کا پیچھا کرتے کرتے یہاں تک پہنچ گئی ہوں۔ وہ بے اختیار مجھے پکارنے لگے، لیکن میں سرپٹ بھاگے جا رہی تھی۔ میں اتنی تیزی سے بھاگی کہ یہ سمجھ ہی نہ پائی کہ میں غلط راستے پر آ چکی ہوں۔
अब मैं इस जंगल में भटक गई थी। पागलों की तरह इधर उधर दौड़ते मैं बाहर जाने का रास्ता तलाश कर रही थी, क्योंकि ये एक इंतहाई खतरनाक जंगल था और मैं अपने शौहर से नाराज होकर न जाने कहां से कहां निकल आई थी। फिर भी मेरी आंखों से आंसू बहे जा रहे थे। आंसुओं की वजह से मुझे सामने का रास्ता भी दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे पता ही न चला कि कब मेरे पाँव से चप्पल गायब हुई और मैं नंगे पाँव इस जंगल में मारी मारी फिरने लगी। फिर कई घंटे तक भी मुझे रास्ता ना मिला तो मैं बेबसी से एक दरख्त के नीचे बैठकर रोने लगी। घुटनों में मुंह छुपाकर मैं हामिद की बेवफाई पर रोए चले जा रही थी कि उसने इतनी दूर एक घर में तीन तीन लड़कियों के साथ ताल्लुकात बना रखे हैं। अभी मैं बेबसी से रोने में मसरूफ थी जब किसी ने मेरे सर पर हाथ रखा। मैंने घबरा कर सर उठाया तो वो हामिद ही था, जो मुझे मोहब्बत भरी नजरों से देखे जा रहा था। लेकिन मैंने उनका हाथ झटक दिया और कहने लगी, मुझे आपकी कोई बात नहीं सुननी, बस मैं मर जाना चाहती हूँ। आप जानते भी नहीं कि मैं आपसे कितनी शदीद मोहब्बत करती हूँ। मैं आपकी बीवी हूँ, उन लड़कियों का आप पर कोई हक नहीं। मैं चीख कर उन्हें बताना चाहती थी कि मुझे उनकी बेवफाई पर गहरा दुख पहुंचा है। तब उन्होंने मुस्कुराते हुए मेरा हाथ थामा और कहने लगे, मैं भी तुमसे इतनी ही मोहब्बत करता हूँ जितनी कि तुम्हें यकीन नहीं आएगा कि ये बात वो तीनों भी जानती है कि मैं अपनी बीवी से कितनी मोहब्बत करता हूँ, और अक्सर वो मुझे तुम्हारे लिए कोई न कोई तोहफा भी भेज कर देती रहती है। लेकिन इस डर से कि कहीं तुम इस बात पर नाराज ना हो जाओ, मैंने आज तक तुम्हें वो तोहफा दिया ही नहीं। वो अजीबो गरीब बात कर रहे थे। मुझे उनकी कोई भी बात नहीं समझ आई थी। ये आप क्या कह रहे हैं? वो तीनों लड़कियां भला मुझे क्यों तोहफे देंगी और मैं उनकी क्या लगती हूँ? हाँ, आपसे उनका जरूर कोई रिश्ता है। ऐसे लगता है कि वो तीनों लड़कियां मेरी सौतन हैं। मैं उस वक्त बहुत जली कटी बातें कर रही थी। ये सुनकर वो जोर जोर से हंसने लगे, फिर कहने लगे, अच्छा चलो मेरे साथ घर चलो। आज मैं तुम्हें वो सच्चाई बता कर रहूंगा जिसे कई दिनों से मैंने तुमसे छुपा कर रखा हुआ था। मैं घर जाना नहीं चाहती थी, लेकिन फिर जब हामिद ने मेरी मिन्नतें की तो मैं उनके साथ घर जाने पर तैयार हो गई। अब मैं उनके साथ अपने कमरे में बैठी थी। मेरे बाल बिखरे हुए थे जबकि पाँव में चप्पल तक न थी। शायद पाँव में कोई कांटा चुभने की वजह से जख्म भी हो गया था। फिर हामिद ने मेरे पाँव पर पट्टी बांधी और कहने लगे, मैं तुम्हें दुख पहुंचाने का सोच भी नहीं सकता। दरअसल जो आज मंजर तुमने अपनी आंखों से देखा है, इसके पीछे एक बहुत लंबी कहानी है। तुम ये कहानी जानकर हैरान रह जाओगी। मुझे दिल में ख्याल आया कि शायद वो मुझे बातों से बहलाने की कोशिश कर रहे हैं, इसलिए बेजारी से कहने लगी, कैसी कहानी? मुझे यकीन है कि आपकी कहानी झूठी होगी। उन्होंने नफी में सर हिलाया और कहने लगे, ऐसी कोई बात नहीं है, मेरी कहानी बिल्कुल सच्ची है। ये आज से पूरे 10 साल पहले की बात है। तुम्हें यकीन नहीं आएगा कि हमारा घराना इतना गरीब था कि हमारे घर में खाने को रोटी तक नहीं थी। मेरे दोनों बड़े भाई बेरोजगार थे, जबकि मैं भी ग्रेजुएशन के बाद नौकरी के लिए सड़कों पर मारा मारा फिर रहा था। अल्लाह ताला ने हम सारे बहन भाइयों को खूबसूरती जैसी नेमत से नवाज रखा था, लेकिन हमारे खानदान में कोई हम सबसे मिलना जुलना भी पसंद नहीं करता था, क्योंकि मेरा बाप एक कैंसर का मर्ज पर लगकर बर्बाद हो चुका था। लेकिन फिर भी वो जिंदा ना रह सके और इस दुनिया को छोड़कर चले गए। अब्बा के जाने के बाद तो हमारे घर के हालात और भी बुरे हो गए। हम 5 बहन भाई थे और पांचों के पांचों नाकाम। 2 बहनें भी थीं जो जवान हो गई थी। उनकी शादी की जिम्मेदारी भी हमारे सर पर थी। मैं अपने बहन भाइयों में चौथे नंबर पर था और सबसे खूबसूरत भी। मेरे ताया अब्बू का घराना सब खानदान में ऊंचा घराना था। उनकी बेटी आरफा, जिसे तुम कई बार देख चुकी हो, मैं दिल ही दिल में उससे मोहब्बत करता था, लेकिन वो मेरी तरफ नजर भर कर भी ना देखती थी। खानदान में सब लोग उसे कहते कि हामिद कितना खूबसूरत नौजवान है, ये तुम्हारी जिंदगी बदल देगा, इससे शादी कर लो। लेकिन वो हर एक से यही कहती रहती कि इस गरीब टट पूंजिए से मैं शादी करके क्या करूंगी, खूबसूरती का क्या अचार डालना है। लेकिन मैं उससे बचपन से ही मोहब्बत करता था। उस दिन मेरे ऊपर ये खबर बिजली बनकर गिरी कि आरफा की धूमधाम से मंगनी हो गई है। मैं एक दरख्त के नीचे बैठकर देर तक रोता रहा। नहीं जानता था कि उस दिन मेरी किस्मत बदलने वाली है। मैं अपनी मोहब्बत के गम में मुब्तला था। रात के साए चारों तरफ फैल गए थे। हर कोई आता जाता मुझे यहाँ बैठने से मना कर रहा था। लोगों का इसरार था कि ये जगह ठीक नहीं है, यहाँ पर आसेबी मखलूक का बसेरा है।
लेकिन मैं अपने गम में मुब्तला भला किसी की बात सुनने को कैसे तैयार होता, इसलिए देर तक रोता रहा, यहाँ तक कि रात के 12 बज गए। जैसे ही उठकर जाने लगा तो अचानक दरख्त के पीछे से एक खूबसूरत लड़की निकल कर आई और कहने लगी, क्यों रोते हो नौजवान, खुदा ने तुम्हें बेमिसाल हुस्न से नवाज रखा है जो किसी के भी दिल को घायल कर दे, लेकिन तुम्हारे चेहरे की ये मायूसी देखकर हमें तकलीफ पहुंच रही है। एक के बाद एक और दूसरी के बाद तीसरी तीनों लड़कियां मेरे सामने खड़ी थीं। मैं हैरत से बुत बनकर उन्हें देखे जा रहा था। वो तीनों मेरी हैरत पर हंसकर कहने लगी, घबराओ मत, हम लड़कियां नहीं बल्कि जिनजादियां हैं। जिस दरख्त के नीचे बैठकर तुम 2 घंटों से रो रहे हो, हम उसी दरख्त पर रहती हैं। आज तक हमने तुम्हारे जैसा खूबसूरत नौजवान नहीं देखा, क्या तुम हमसे दोस्ती करोगे? मैं उनकी नई बात पर हैरान रह गया। फिर मैंने उन्हें अपने दिल की सारी कहानी सुना दी और बताया कि किस तरह मेरा दिल मोहब्बत में बिल्कुल टूट चुका है। मेरी गुर्बत ही मेरी सबसे बड़ी दुश्मन है। तब एक जिनजादी कहने लगी, क्या तुम अपने हालात बदलना चाहते हो? देखो, हमारे पास ऐसी ताकतें हैं जिनसे हम पल भर में इंसान की किस्मत बदल दें, लेकिन तुम्हें इसके लिए हमारी एक शर्त माननी होगी। यहाँ से दूर एक जंगल है, वहाँ पर अक्सर हम अपने घर वालों से मिलने जाते हैं, इसलिए तुम्हें कभी कभार हमसे मिलने वहाँ आना होगा और हमारी जिंदगी में शामिल रहोगे। ऐसा न हो कि दौलत मिलने के बाद तुम्हारा दिल बदल जाए और तुम हमें छोड़कर चले जाओ। मैंने उनसे वादा कर लिया कि मैं जिंदगी में कभी उनका साथ नहीं छोड़ूंगा। बस मैं एक बार अपनी मोहब्बत को ये बताना चाहता हूँ कि मैं इसके काबिल था, लेकिन उसने मुझे छोड़कर जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है। फिर तीनों जिनजादियां मेरी मदद करने लगी। घर में दिन ब दिन पैसे आने लगे, हालात बदलने लगे। कोई भी ये राज नहीं जानता था कि ये पैसे कहाँ से आ रहे हैं। सबसे पहले बड़े भाई को कारोबार करवा कर दिया, उसके बाद छोटे भाई को। दोनों ने शादियां करके अपना घर बसा लिया था। फिर मैंने धूमधाम से बहनों की शादियां की, उन्हें शहजादियों की तरह रुखसत किया। ऐसे में खानदान वालों के मुंह हैरत से खुले के खुले रह गए कि वो घराना जिसके पास खाने को पैसे नहीं थे, आज इतना दौलतमंद कैसे हो गया। फिर एक दिन मेरी माँ ने ये राज जान लिया। वो इस बात पर खौफजदा थी कि कहीं वो जिन्नात हमेशा के लिए मुझे अपनी दुनिया में न ले जाए, लेकिन मैंने उन्हें तसल्ली देते हुए कहा कि ऐसा कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो तीनों जिनजादियां बहुत नेक हैं और हर तरह से मेरी मदद करती रहती हैं। लेकिन ये उन दिनों की बात है जब मैंने सुना कि आरफा की मंगनी टूट गई है। अब एक बार फिर से वो मेरी तरफ कदम बढ़ाने को तैयार थी, क्योंकि मेरे पास दौलत आ चुकी थी। जब मैंने ये बात जिनजादियों को बताई तो वो कहने लगी, हरगिज़ नहीं, तुमने उस बेवफा लड़की से शादी नहीं करनी है, वरना हम तुम्हें छोड़कर चले जाएंगे। तुमने एक गरीब लड़की से शादी करनी है ताकि उसकी किस्मत बदलकर तुम उसे खुश रख सको। जिनजादियों की इस बात पर मैं हैरान रह गया। फिर जब अम्मा ने मेरी शादी तुमसे की तो मैं हैरान रह गया कि इतनी खूबसूरत लड़की मेरी जिंदगी की हमसफर बन गई है। लेकिन दिन रात मैं इस बात पर परेशान रहता कि अगर तुम्हें जिनजादियों के बारे में पता चल गया तो तुम मुझे कहीं छोड़ कर ना चली जाओ। इसलिए मैं ये बात तुमसे छुपा कर रखना चाहता था। लेकिन उन्होंने मुझसे वादा लिया था कि मैं हर जुमेरात की रात को उनसे मिलने उसी घर में जरूर आऊँगा, क्योंकि वो मेरा इंतज़ार करती हैं। बज़ाहिर तुम उन्हें अपनी सौतने समझती हो, लेकिन हकीकत में वो मेरे साथ साथ तुमसे भी मोहब्बत करती हैं। मैं हर जुमेरात उनसे मिलने उनके पास जाता हूँ, उनसे बातें करता हूँ। यही वजह है कि आज मेरे घर के हालात इतने बदल गए हैं। मैं नहीं जानता कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए इतनी नफरत भरने वाला कौन है, लेकिन फिर भी मैं तुम्हें एक बात बता दूँ कि वो जिनजादियाँ मेरे साथ हैं और मेरे साथ ही रहेंगी। वो मेरी मोहसिन है, वो बहुत नेक है। अगर तुम एक बार उनसे मुलाकात करोगी तो तुम्हें भी इस बात का इल्म हो जाएगा कि उन्होंने उस वक्त मेरी मदद की जब मैं ज़िंदगी में बिल्कुल अकेला और बर्बाद इंसान था। फिर उन्होंने मेरी मदद करके मुझे बिल्कुल बदल कर रख दिया। आज भी मेरी खूबसूरती पर हज़ारों लड़कियां मरती हैं, लेकिन फिर भी मेरी मोहब्बत सिर्फ तुम्हारे लिए है। जब आरफा ने मुझे गरीब समझकर कबूल ना किया तो मैंने भी उसे ठुकरा दिया था। वो अभी तक कंवारी है क्योंकि उसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा हो गई थी, लेकिन तब तक मेरे दिल की कैफियत उसके लिए बदल चुकी थी। अब तुम ही बताओ, क्या मैं उन जिनजादियों को छोड़ दूं? अब मेरे शौहर ने मुझे ही लाजवाब कर दिया था। मैं उनकी शक्ल हैरत से देखे गई।
یقین نہیں آ رہا تھا کہ جنات اتنے مہربان بھی ہو سکتے ہیں۔ تو وہ جن زادیاں جو دیکھنے میں اتنی خوبصورت لگ رہی تھی، انہوں نے خود میرے شوہر کو کہا تھا کہ وہ مجھ سے شادی کرے۔ یہ سن کر میرا دل خوشی سے جھوم اٹھا تھا۔ میرے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر میرا شوہر کہنے لگا، لگتا ہے تمہیں بھی ان نیک جن زادیوں سے ملنے کا شوق پیدا ہو گیا ہے۔ فکر نہ کرو، اگلی جمعرات کو میں تمہیں بھی اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ اب میں سمجھ گئی کہ عارفہ میرے دل میں میرے شوہر کے لیے بدگمانی کیوں پیدا کر رہی تھی۔ شاید وہ یہی چاہتی تھی کہ میں اپنے شوہر کو چھوڑ کر چلی جاؤں تاکہ اس کی بات صحیح ثابت ہو جائے کہ میرے شوہر کے تعلقات جنات کے ساتھ ہیں۔ پھر میں نے جب اپنے شوہر کو یہ بات بتائی کہ پورے خاندان میں یہ بات پھیلی ہوئی ہے کہ آپ کے تعلقات جنات کے ساتھ ہیں، تو وہ میری بات سن کر ہنس دیا اور کہنے لگا، ہاں، کیونکہ ہمارے گھر میں آنے والی غیب سے اگر میں کہیں آتا جاتا ہوں تو کئی لوگ میری جاسوسی کرتے ہیں، یہ جاننے کے لیے کہ آخر ایسا کون سا قارون کا خزانہ میرے ہاتھ لگا ہے جس نے میری قسمت بدل کر رکھ دی۔ یہی بات ہے کہ کئی لوگوں نے میرے بارے میں جھوٹی جھوٹی خبریں خاندان میں پھیلا رکھی ہیں، لیکن مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ لوگوں نے میرا ساتھ اس وقت نہیں دیا جب ہمارے گھر میں فاقے ہو رہے تھے۔ میرے باپ کے علاج کے لیے میں کئی لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلا چکا تھا۔ اگر کوئی مجھے قرضہ دے دیتا تو شاید میں اپنے باپ کا بہتر سے بہترین علاج کروا لیتا، لیکن خاندان کے لوگ اتنے مغرور ہیں کہ انہوں نے نہ تو میرے باپ پر اور نہ ہی ہم پر کوئی ترس کھایا۔ اس لیے آج مجھے وہ نیک جن زادیاں بہت مہربان لگتی ہیں۔ انہوں نے کسی روتے ہوئے انسان کے آنسو پونچھ کر ایک بہت بڑی نیکی کی ہے۔ کیا تم ان سے ملاقات کرنا چاہتی ہو؟ وہ مسکراتے ہوئے مجھ سے پوچھ رہے تھے۔ میرے چہرے پر خوف دیکھ کر وہ کہنے لگے، یقین کرو، وہ بہت نیک اور مہربان ہے، تمہیں ان سے مل کر خوشی ہوگی۔ پھر میں نے ہاں میں سر ہلایا تو وہ کہنے لگے، ٹھیک ہے، اگلی جمعرات کی رات کو ہم ان کے پاس نہیں بلکہ وہ ہمارے پاس آئیں گے۔ اب میں بہت ڈر رہی تھی، لیکن میرے شوہر نے مجھے یقین دلایا کہ وہ خوفناک نہیں بلکہ بہت مہربان ہے، اور تمہارے دل میں یہ وہم ڈالنے والی وہ عارفہ ہی ہے جس نے اس مخلوق سے تمہیں بہت زیادہ ڈرا دیا تھا۔ وہ تمہارا کوئی نقصان کر ہی نہیں سکتی۔ پھر میں نے انہیں وہ گجرے والی بات بتائی کہ کس طرح اس رات میرے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تھا، تو وہ کہنے لگے کہ یہ بھی تم نے اپنے ساتھ خود کیا ہوگا، کیونکہ اکثر نیند میں انسان ایسی حرکتیں کرتا ہے جس کا تخیل اس کے ذہن میں ہوتا ہے، اس لیے اب اپنے ذہن میں ان کے لیے کوئی برائی نہیں لانا۔ وہ مجھے سمجھانے کی بھرپور کوشش کر رہے تھے اور میں ان کی بات اچھی طرح سمجھ گئی تھی۔ اب میری زندگی پرسکون ہو گئی تھی۔ وہ بات جو مجھے کئی دنوں سے پریشان کر رہی تھی، میرے شوہر نے ساری بدگمانی میرے دل سے دور کر دی۔ پھر جیسے ہی جمعرات کی رات آئی، اس دن میں بہت زیادہ خوفزدہ تھی، لیکن میرے شوہر نے مجھے تسلی دیتے ہوئے کہا کہ تم ان سے مل کر اپنے دل میں عجیب سی خوشی محسوس کرو گی۔ اچانک رات کے 12 بجے مجھے اپنے گھر کے صحن میں ہنسنے کی آواز آئی تھی۔ وہ تینوں جن زادیاں مل کر زور زور سے ہنس رہی تھی۔ میرے شوہر کو اپنے سامنے دیکھ کر وہ بہت خوش ہوتی تھی۔ میں بھی انہیں دیکھ کر دل میں سوچنے لگی کہ عورتیں اپنی سوتنوں سے نفرت محسوس کرتی ہیں، لیکن میں عجیب عورت ہوں جو اپنی سوتنوں کو سامنے دیکھ کر خوش ہو رہی ہوں۔ میں بے اختیار اپنی سوچ پر ہنسی تھی، کیونکہ میری تینوں سوتنیں بہت اچھی تھیں اور مجھے وہ تینوں اپنے شوہر کی زندگی میں قبول تھیں۔ میں کبھی بھی نہیں چاہتی تھی کہ وہ میرے شوہر کی زندگی سے چلی جائیں، اس لیے اپنے سامنے دیکھ کر میں خوش ہو رہی تھی۔ اس رات محبت پاش نظروں سے وہ مجھے بھی دیکھے جا رہی تھی۔ پھر سرگوشی میں میرے شوہر سے میرے بارے میں کچھ کہنے لگی۔ ان کے جانے کے بعد میں نے اپنے شوہر سے اس بارے میں پوچھا تو وہ کہنے لگے کہ وہ تمہیں ایک تحفہ دے کر گئی ہے۔ انہوں نے میرے ہاتھ میں ایک خوبصورت ہیرے کی انگوٹھی پہنا دی۔ پھر میرا شوہر کہنے لگا، میں نے انہیں بتا دیا ہے کہ میری بیوی کو ان کا یہاں آنا جانا پسند نہیں ہے، اس لیے وہ آئندہ احتیاط کریں۔ اب انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ کبھی بھی اس گھر میں تمہارے سامنے نہیں آئے گی، بلکہ اگر انہیں مجھ سے ملاقات کرنی ہوگی تو وہ پہلے ہی مجھے بتا دیا کریں گی۔ پھر میں اپنے شوہر سے کہنے لگی کہ اب مجھے ان سے ڈر نہیں لگتا، مجھے ان کا آپ کی زندگی میں آنا جانا اچھا لگتا ہے۔ میری بات سن کر میرا شوہر مسکرا دیا۔ اب میری زندگی پرسکون ہو گئی تھی۔ وہ نیک مخلوق بہت مہربان تھی جو میرے شوہر کی زندگی میں میرے ساتھ شامل تھی۔ اگلے دن عارفہ پھر مجھ سے ملنے آئی۔ اب میں اس کی ساری حقیقت جان گئی تھی، اس لیے اس پر ظاہر نہ ہونے دیا کہ وہ کس مقصد سے میرے پاس آتی ہے۔
معمول کی طرح اس سے باتیں کرتی رہی، وہ بھی میرے منہ سے میرے شوہر کی برائیاں سننے کے لیے تیار بیٹھی تھی۔ لیکن میں اپنے شوہر کی تعریفیں کرتی رہی اور اسے بتانے لگی کہ ہماری زندگی بہت حسین گزر رہی ہے، کیونکہ میرے شوہر کا رویہ میرے ساتھ بہت اچھا ہو گیا ہے۔ یہ سن کر اس کے چہرے پر شدید حسد کی کیفیت نظر آ رہی تھی اور میں دل ہی دل میں حاسدوں سے بچنے کی دعا کرنے لگی۔ میرا رویہ ایسا ہو گیا تھا کہ مجھے نہیں لگتا تھا اب وہ دوبارہ میرے پاس آئے گی۔ دوسرے دن میرا شوہر کہنے لگا، تمہاری 3 سوتنیں تو میری زندگی میں شامل ہیں، لیکن اگر چاہو تو چوتھی کو بھی میں لا سکتا ہوں۔ میں غصے سے انہیں دیکھنے لگی تو وہ کہنے لگے، عارفہ جس کے ساتھ تمہاری بہت دوستی ہے؟ لیکن میں نے نفرت سے کہا کہ مجھے ایسی لڑکیاں پسند نہیں جو گھروں کو توڑنے میں ماہر ہوں۔ اس نے کئی بار مجھے اس بات پر اکسایا ہے کہ میں آپ سے طلاق لے کر یہ گھر چھوڑ کر چلی جاؤں، لیکن شاید یہ میرے ماں باپ کی دعائیں تھیں کہ میرا گھر آج بھی قائم اور دائم ہے، اور میں دعا کرتی ہوں کہ میرا گھر ہمیشہ سلامت رہے۔ میرے شوہر نے فوراً ہی آمین کہا تھا۔ اب میری زندگی میں بہار لوٹ آئی تھی، یہ جاننے کے باوجود بھی کہ وہ تینوں جن ذاتیاں میرے شوہر کی زندگی میں شامل ہیں۔ میں اپنی زندگی ہنسی خوشی گزار رہی تھی اور مجھے اپنی اس شراکت پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔